गुड इवनिंग एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ अपने अपने घरों में खुश और मुतमईन होंगे। खुदा आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। आज जो हमारा टॉपिक है वो है ओरिजिनलिटी, असलियत। हमारी असलियत क्या है? एक शेर है, जगजीत की गज़ल आई है, मुझे नहीं पता ये लिखी किसने है। उसमें एक शेर है जो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। हर तरफ हर जगह बेशुमार आदमी, फिर भी तन्हाइयों का शिकार आदमी। खुदा ने तो हमें मिलजुल कर मोहब्बत, सलूक और इत्तेफाक से रहने के लिए बनाया था, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं हो सका। खुदा ने दुनिया में जो जो चीज़ें भी बनाई, चरिंद परिंद, आसमान, हवा, पानी, पौधे, चांद, सूरज, धूप, जो जो चीज़, समंदर, जो जो चीज़ भी, पानी, हवा बनाई, वो सब चीज़ें खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक काम कर रही हैं। उन्होंने कभी इस तरह नहीं किया, हवा ने कभी इस तरह नहीं किया कि मैं किसी इंसान से नाराज़ हूँ तो इसको ऑक्सीजन ख़त्म कर देते हैं, इसको मारते देते हैं, यहीं खड़े रहने दो। या 10 बंदों से नाराज़ हो गई हो तो 10 बंदे खड़े खड़े वहीं मर जाएं, ऐसा कभी नहीं हुआ। लेकिन खुदा की एक वाहिद क्रिएशन इंसान है, जिसको खुदा 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है और उसकी शारक के भी नज़दीक रहता है, और उसने हमें बाख्तियार बना दिया है। उस बाख्तियार बनने में इंसान, क्योंकि खुदा ने ही सब इंसान बनाए हैं, सभी चीज़ें खुदा ने बनाई हैं, तो उस बाख्तियार होने में हमें बहुत खुशी भी मिली है। और बड़ी खुशी की बात है कि हम घर में भी लोग एक दूसरे से मशवरे लेना इतना पसंद नहीं करते, और वो तो चले एक अलग सी बात है, लेकिन अपने क्रिएटर को भूल जाना जिसने हमें बनाया हो, इससे बड़ी बदकिस्मती की बात और कुछ भी नहीं है। खुदा चाहता है कि हम खुदा के कहने पर चलें, और उसको हम पे 100% यकीन था और है, आज भी है, कि हम कभी ना कभी सब कुछ बदल के खुदा के बनाई हुई इंस्ट्रक्शंस पर, उसकी बताई हुई बातों पर ही चल के दुनिया को एक रहने की बेहतरीन जगह बनाएंगे और शैतान को शर्मिंदा कर देंगे। लेकिन ये बात भी सच है कि खुदा ने जो दरख्त बनाए, जिस दरख्त से जो फ्रूट खुदा ने उसको कहा कि तू ये फ्रूट उगाएगा, उससे वही फ्रूट उतरता है। जो फल हैं, जो सब्जियां हैं, वो जिस जगह से, जो सब्ज़ी जिस पौधे से उगनी चाहिए उसी से उगती हैं। उन लोगों ने कभी, उन चीज़ों ने अपने आप को तब्दील करने की कोशिश नहीं की। वो इसीलिए नहीं की क्योंकि वो इंडिपेंडेंट नहीं हैं, बाख्तियार नहीं हैं, और हम बाख्तियार हैं। लेकिन इंसान इस बात से कितना खुश है, इस बात को वो कितना एडमायर करता है खुदा की को, इसके आगे क्वेश्चन मार्क है, बल्कि बहुत सारे क्वेश्चन मार्क हैं। खुदा ने सोचा तो ये था कि हम जो है अपनी ज़िंदगी को ऐसा बनाएंगे, एक दूसरे के लिए भी इतना एक दूसरे से मोहब्बत रखेंगे कि शैतान को शर्मिंदा कर देंगे। लेकिन हम एक दूसरे के लिए इतने परेशान नहीं हैं, या अपनी ज़िंदगी में जब हमारी ज़िंदगी में दूसरों के लिए कमी या एहसास की कमी या फ़िक्र की कमी आ जाती है, तो उसके लिए हम इतने फ़िक्रमंद नहीं होते जितना हम अपने घर के मटेरियल के लिए हो जाते हैं। जैसे हमारी वॉशिंग मशीन, हमारा फ्रिज, हमारा फ्रीज़र, कोई भी चीज़ ख़राब हो जाए, हम वो जिस ब्रांड की हो, हम उसी ब्रांड के बंदे को ढूंढते हैं, उस वर्कर को लेके आते हैं, और वो चंद ही मिनटों में उसको ठीक करके चला जाता है, और हम बहुत खुश हो जाते हैं कि हमने इस ब्रांड की चीज़ खरीदी थी और उसी बंदे ने आके उसको मिनटों में ठीक भी कर दिया है, और हम बड़ा उस पर प्राउड भी फील करते हैं। लेकिन ये बात भी सच है कि इंसान को एक ही बनाने वाली ज़ात है, और एक ही ज़ात है जिसने हम सबको क्रिएट किया है। इस पे इंसान इतना ज़्यादा खुश नहीं है, बल्कि इंसान इस पे फ़ख्र करने की बजाय इस नेमत और बरकत नहीं समझता, बल्कि खुद इंसान तो ये समझता है कि हम सारे बराबर कैसे हो सकते हैं। वो इस चीज़ को कभी भी पसंद नहीं करता, बल्कि वो जो है हमेशा ही इंसान में छोटी छोटी नकाइस और बुराइयां ढूंढ के उसको हमेशा अपने से कमतर
دکھانے کے لیے برابر محنت کرتا رہتا ہے. وہ کبھی بھی کسی بھی انسان کو اپنے برابر ہونے کو فخر کی بات نہیں سمجھتا. اور کبھی کہیں نہ کہیں مجھے تو کبھی کبھی یہ بھی لگتا ہے کہ کبھی نہ کبھی انسان اس بات پہ بھی برا سمجھ رہا تھا کہ میں انسان ہوں اور یہ بھی انسان ہے. یہ بات کیوں کہتے ہیں؟ یہ بھی انسان ہے، میں بھی انسان ہوں. یہ انسان اور ہے، یہ میں انسان اور ہوں. انسان تو سارے ایک جیسے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ جب ہم آتے ہیں اس کے بعد ہم نے اپنی کوالٹیز میں اضافہ کرنا ہوتا ہے. اس سے ہمیں ہماری عزت میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. پہلے ہمارا کام صرف انسان کو انسان سمجھنا ہے اور اس کو اپنے برابر سمجھنا ہے. اس میں ناخوشی کی کوئی بات نہیں ہے. اور ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ جب ہم انسان کو انسان نہیں سمجھتے تو ہم اپنے خدا کو، اپنے رب کو اپنے آپ سے ناراض کر دیتے ہیں. انسان اپنا بہت سا قیمتی وقت جو اپنے آپ کو کمپلیٹ کرنے میں اور اپنے بہت سارے اچھے کاموں میں گزار سکتا ہے، اس کو ویسٹ کر کے دوسروں کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو بہانہ بنا کر ان کو کمتر سمجھنے میں اور اس بات کو کی تشہیر کرنے میں بہت سارا اپنا وقت ضائع کر دیتا ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جیسے ماں اپنی اولاد کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتی، برداشت نہیں کر سکتی، چاہے وہ خود اس کو کتنا بھی مارتی ہو یا خود وہ اس سے کتنی بھی تنگ ہو، لیکن وہ دوسروں سے اپنی اولاد کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتی. اسی طرح خدا اپنے بندوں کے ساتھ چاہے جیسا بھی ہے، چاہے وہ ان کو چھوٹی موٹی باتوں پہ جھڑکتا بھی ہو، لیکن وہ ایک انسان کو برا سمجھے، وہ اس چیز کو بالکل پسند نہیں کرتا. کیونکہ یہ کام تو شیطان کا ہے، یہ انسان کا کام نہیں ہے. اسی لیے خدا نے شیطان کو اپنی بادشاہی میں سے نکال دیا تھا، کیونکہ وہ انسان پر الزام لگاتا تھا اور یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ یہ انسان کبھی بھی خدا کا وفادار نہیں ہوگا. یہی وجہ ہے شیطان آج بھی اسی کام میں لگا ہوا ہے. وہ ایک انسان کو دوسرے سے لڑاتا رہتا ہے، لڑواتا رہتا ہے. لیکن خدا ہم سے صرف یہ چاہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر اور محبت سے رہیں اور ایک دوسرے کا خیال رکھیں. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ ضروری نہیں ہے بلکہ ایسا کبھی ہوا ہی نہیں ہے کہ ہم دنیا میں آگے ہیں تو اب ہماری واپسی کبھی نہیں ہونی. بے شک کہ خدا نے ہمیں بااختیار بنایا ہے، لیکن یہ بات بھی سچ ہے کہ خدا ہم سے یہی چاہتا ہے کہ ہم اس کی بتائے ہوئی راہوں پر، اس کے انسٹرکشن پہ ہی چلیں. لیکن یہ بات بھی سچ ہے کہ وہ ہمارے معاملات میں کبھی دخل نہیں دیتا. جب تک کہ ہم خود اس سے اپنا کنیکشن جوڑنے کی کوشش نہیں کرتے یا اس کے ساتھ چلنے کی کوشش نہیں کرتے، اس وقت تک خدا ہمارے معاملات میں دخل نہیں دیتا. اور ہم اتنی دیر میں جب تک ہم بھی اس کی پکڑ میں نہیں آتے تب تک ہمیں خدا یاد نہیں آتا. لیکن یہ بات بھی سچ ہے کہ اگر ہم انسانوں سے پیار کریں، ان کو اپنا برابر سمجھیں، اور بلکہ اگر ہمیں کبھی کسی انسان کی کوئی ایسی چیز جو ہماری نظر میں ایک نقص ہے یا کوئی کمزوری ہے یا کوئی اس سے غلطی ہو ہی گئی ہے کسی انسان سے، تو یہ بہت ضروری بات ہے کہ ہم اس کے لیے دعا کریں، کیونکہ ہمارا کریٹر تو ہماری شارک سے بھی نزدیک ہے اور وہ جلدی سے ہماری اس برائی کو ٹھیک کر سکتا ہے. لیکن ہم اس کا بالکل الٹ کرتے ہیں. ہم اس کی پبلسٹی کرنا بہت پسند کرتے ہیں اور ہمیشہ اپنے آپ کو زیادہ بہتر بتانا چاہتے ہیں. جس طرح صحیح کمپنی کا بندہ ہر چیز کو جلدی سے ٹھیک کر دیتا ہے، اسی طرح دل سے مانگی ہوئی دعائیں بھی کبھی رائگاں نہیں جاتی. یہ ہمیشہ یاد رکھیں. آمین ثم آمین. سننے کے لیے شکریہ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، فیڈ بیک دیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ جیسے جیسے میں ویڈیو بناؤں وہ آپ کے پاس پہنچتی رہے.